क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान के निज़ाम पर अपनी गिरफ्त रखने वाला कौन कौन सा हुक्मरान सुन्नी, शिया, देवबंदी और अहले हदीस फ़िरक़ों का मानने वाला है? तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम आज़ादी से लेकर आज के दिन तक पाकिस्तान के तमाम वज़राए आज़म, सदूर और आर्मी चीफ समेत अहम तरीन सिविल अस्करी शख्सियात के मसालिक के बारे में जानने वाले हैं। आप देख रहे हैं इलेक्शन बॉक्स और मैं हूं फाइका हुसैन। आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। सो लेट्स बिगिन। देवबंदी, शिया, सुन्नी, बरेलवी में बट गए, अपने अपने मकसद से इसीलिए हट गए। अपनी अपनी मस्जिदें हैं, अपने अपने पीर हैं, तरकशों में जंग खाए सारे टूटे तीर हैं। सैकड़ों खुदा हैं जिनके वो एक जगह खड़े हैं, एक खुदा वाले सारे बिखरे हुए पड़े हैं। बानी पाकिस्तान और पहले गवर्नर जनरल के टॉपिक पर जितनी भी किताबों का मुतालिया किया जाए, सब में यही तहरीर है कि मोहम्मद अली जिन्ना इब्तदा में इस्माइली फ़िरका के पैरोकार थे, लेकिन बाद में उनका मसलक इस्ना अशरी शिया यानी फ़िक़्ह जाफरिया में तब्दील हो गया था। ताहम वो पब्लिक में उसका ऐलान नहीं करते थे कि वो सुन्नी हैं या शिया हैं, और जो कोई उनसे पूछता तो उन पर उल्टा ये सवाल करते, क्या तुम बताओ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिया थे या सुन्नी? दोस्तों, इस तारीखी हकीकत से भी इनकार नहीं किया जा सकता कि कायद आज़म की वफ़ात के बाद उनकी तजहीज़ व तदफीन सुन्नी अकीदा के मुताबिक की गई और उनकी नमाज जनाजा दारुल उलूम देवबंद के मुमताज़ आलिम दीन मौलाना शबीर अहमद उस्मानी ने पढ़ाई। कायद आज़म की वफ़ात के बाद जायदाद की तकसीम के लिए फातिमा जिन्ना खुद को शिया ज़ाहिर करते हुए शिया अकीदे के मुताबिक अपने मरहूम भाई की जायदाद की वारिस ठहरी थी। हमारे पहले वज़ीर आज़म लियाकत अली खान करनाल के नवाबजादा थे। मसलक के एतबार से वो सुन्नीउल अकीदा थे। पाकिस्तान के दूसरे वज़ीर आज़म ख्वाजा नाज़िमुद्दीन क़ुरैशियुल नस्ल थे और वो भी सुन्नी मसलक के पैरोकार थे। पाकिस्तान के तीसरे वज़ीर आज़म मोहम्मद अली बोगरा एक सेकुलर मुस्लिम थे, लिहाजा उनके मसले के हवाले से किताबों में कम ही जिक्र मिलता है, जबकि चौथे प्राइम मिनिस्टर चौधरी मोहम्मद अली जलंधर के रहने वाले सुन्नी मुस्लिम थे। पाकिस्तान के पांचवें प्राइम मिनिस्टर हुसैन शहीद सोहरवर्दी बंगाली सुन्नी मुस्लिम फैमिली से ताल्लुक रखते थे। पाकिस्तान के बिलतरतीब छठे, सातवें और आठवें वज़राए आज़म इब्राहिम इस्माइल चंद्रीगर, फिरोज खान नून और नूरुल अमीन भी हनफी अहले सुन्नत वल जमात मसलक रखते थे। नौवें पाकिस्तान वज़ीर आज़म ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के अकीदे के हवाले से हमारे यहाँ बहस रहती है कि वो सुन्नी थे या शिया। इसमें कोई शक व शुबा नहीं कि मिस्टर भुट्टो की अहलिया मोहतरमा नुसरत अस्फानी का ताल्लुक ईरान की शिया फैमिली से था, लेकिन भुट्टो साहब का सारा खानदान सुन्नी था। हमारे चैनल पर भुट्टो फैमिली पर बनाई जाने वाली एक वीडियो में आपने जाना था कि बेनज़ीर भुट्टो बताया करती थी कि उनकी वालिद सुन्नी मुसलमान जबकि वालदा अक्सर ईरानियों की तरह शिया मसलक से थी। मैं 8-9 साल की थी तो मैं वालदा को कॉपी करते हुए सियाह लिबास पहनकर मुहर्रम की मजालिस में जाया करती। पाकिस्तान के 10वें वज़ीर आज़म मोहम्मद खान जुनेजो सुन्नी मुस्लिम थे। दोस्तों, आप बिलावल हाउस कराची पे लगे अलमे गाजी अब्बास देखकर सोचते होंगे कि बेनज़ीर भुट्टो शिया होंगी। प्राइम मिनिस्टर भुट्टो की जानशीन बेटी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो भी अपने वालिद की तरह सुन्नीउल अकीदा थी। ताहम ये बात हकीकत है कि उनके शोहर आसिफ अली जरदारी अहले तशी हैं, जिसके बारे में मोहतरमा खुद बताया करती थी। वाज़िया रहे कि आसिफ अली जरदारी शिया होने के बावजूद ऐवान सदर और फैसल मस्जिद में ईदैन की नमाजें हाथ बांध कर यानी सुन्नी तरीके से पढ़ा करते हैं। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पाकिस्तान के 12वें वज़ीर आज़म बने जो सुन्नी मुस्लिम हैं। शरीफ फैमिली बुनियादी तौर पर एक दीनदार घराना है। मियां मोहम्मद शरीफ मरहूम ने अपने बच्चों को नमाज की आदत बचपन ही में डाल दी थी। उनके तीनों बेटे नवाज शरीफ, शहबाज और अब्बास शरीफ बचपन में अपने मोहल्ले की मस्जिद में कुरान मजीद पढ़ने जाया करते। नवाज शरीफ के छोटे भाई मियां अब्बास शरीफ मरहूम तो हाफिज़े कुरान भी थे और वो रायवंड के तबलीगी मरकज में अपना वक्त गुजारा करते। यहाँ मैं आपको बताती चलूं कि मियां अब्बास शरीफ के नवासे का नाम जैद हुसैन नवाज है और वो भी अपने नाना की तरह हाफिज है।
پاکستان کے 15ویں وزیر اعظم میر ظفر اللہ خان جمالی راسخ العقیدہ سنی مسلمان تھے۔ کم لوگ جانتے ہیں کہ مشرف دور میں میر ظفر اللہ خان جمالی میاں والی جیل میں قید سخت گیر دیوبندی عالم مولانا اعظم طارق کے اکلوتے ووٹ سے وزیر اعظم بننے میں کامیاب ہوئے تھے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ قومی اسمبلی میں تحفظ ختم نبوت کے قانون میں ترامیم کی کوشش کی گئی تو جمالی صاحب نے اپنی ہی حکومت پر شدید تنقید کی تھی۔ انہوں نے قومی اسمبلی میں تقریر کرتے ہوئے کہا تھا، خدا کرے میری موت سے پہلے اس پارلیمنٹ کو موت آ جائے، میں ایسی اسمبلی کا حصہ نہیں بن سکتا جو ختم نبوت کا دفاع تک نہ کر سکے۔ تب وہ قومی اسمبلی کی رکنیت سے مستعفی ہو گئے تھے۔ پاکستان کے 16ویں اور 17ویں وزیر اعظم چودھری شجاعت حسین اور شوکت عزیز کا تعلق بھی اہل سنت والجماعت سے تھا۔ حنفی سنی وزیر اعظم سید یوسف رضا گیلانی ملتان کی مشہور درگاہ موسیٰ پاک شہید کے سجادہ نشین ہیں۔ راجہ پرویز اشرف اور شاہد خاقان عباسی سنی العقیدہ ہیں۔ سابق وزیر اعظم عمران خان کا تعلق بھی مسلک اہل سنت والجماعت سے ہے۔ وہ بابا فرید الدین گنج شکر کے عقیدت مند ہیں اور ان کی درگاہ پہ باقاعدگی سے حاضری دیتے رہے۔ عمران خان کی اہلیہ بشریٰ بی بی پاک پتن کی روحانی شخصیت ہیں، جبکہ نون لیگ والے انہیں پنکی پیرنی کے نام سے مخاطب کرتے ہیں۔ کپتان مخالفین کی جانب سے ان کی والدہ اور خاص کر ننیال پر قادیانی ہونے کا الزام لگایا جاتا ہے۔ عمران خان کے فیملی بیک گراؤنڈ پر ڈیٹیل ویڈیو میں ہم یہ سب کچھ آپ کے ساتھ شیئر کر چکے ہیں۔ موجودہ وزیر اعظم شہباز شریف کے خاندان کے مسلک کے بارے میں آپ پہلے ہی جان چکے ہیں۔ پاکستان کے پہلے صدر سکندر مرزا بنگال کے شاہی گھرانے کے چشم و چراغ تھے۔ مسلک کے اعتبار سے ان کا گھرانہ شیعہ تھا۔ سکندر مرزا کے والد فتح علی مرزا نجفی نواب آف بنگال منصور علی خان کے پوتے تھے۔ 1747 کی جنگ پلاسی میں انگریزوں سے مل کر نواب آف بنگال سراج الدولہ سے غداری کرنے والے میر جعفر سکندر مرزا کے پردادا تھے۔ سکندر مرزا سیکولر ذہنیت رکھتے تھے۔ 1953 کی تحریک ختم نبوت میں جب لاہور شہر کی حدود میں پہلی بار مارشل لا لگا تو اس وقت سکندر مرزا سیکٹری دفاع تھے۔ تب سکندر مرزا نے قانون نافذ کرنے والے اداروں کو احکامات دے رکھے تھے کہ مجھے یہ نہ بتایا جائے کہ کوئی ہنگامہ ختم کر دیا گیا ہے، بلکہ مجھے یہ بتایا جائے وہاں کتنی لاشیں گرائی گئی ہیں۔ صدر سکندر مرزا اپنی جلاوطنی کے دوران لندن میں فوت ہوئے تو صدر یحییٰ نے ان کی میت کو پاکستان آنے کی اجازت تک نہ دی۔ چونکہ مرحوم صدر کے ایران کے شاہی خاندان سے مراسم تھے، لہٰذا شاہ ایران کے حکم پر سکندر مرزا کی میت خصوصی طیارے سے لندن سے تہران منگوائی گئی اور انہیں پورے سرکاری اعزاز کے ساتھ مشہد میں حضرت امام رضا کے روضے سے ملحق قبرستان میں اسودہ خاک کر دیا گیا۔ دوسرے صدر پاکستان فیلڈ مارشل محمد ایوب خان سنی العقیدہ تھے۔ ایوب خان کے جانشین صدر یحییٰ خان مسلک کے اعتبار سے شیعہ تھے۔ چوتھے صدر پاکستان ذوالفقار علی بھٹو کے بارے میں آپ کو پہلے ہی بتایا جا چکا ہے۔ پانچویں صدر فضل الہی چودھری بھی سنی تھے۔ چھٹے صدر پاکستان جنرل محمد ضیاء الحق راسخ العقیدہ سنی مسلمان تھے۔ آپ جانتے ہوں گے کہ جب ذوالفقار علی بھٹو نے جنرل ٹکا خان سے مشورہ لیا کہ آپ کا جانشین کس کو بنایا جائے تو انہوں نے یہ کہتے ہوئے ضیاء الحق کی سفارش کی، ضیاء ایک مذہبی شخص ہے اور ساری رات مصلے پر پڑا رہتا ہے، لہٰذا مسٹر بھٹو وہ آپ کے لیے کوئی پرابلم کریٹ نہیں کرے گا۔ ساتویں اور آٹھویں صدور غلام اسحاق خان اور فاروق احمد لغاری کا تعلق بھی مسلک اہل سنت سے تھا۔ نویں صدر جسٹس ریٹائرڈ محمد رفیق تارڑ اپنے زمانہ طالب علمی میں دیوبندی عالم سید عطا اللہ شاہ بخاری سے متاثر ہو کے ایران میں شامل ہوئے۔ رفیق تارڑ ایک پریکٹیکل حنفی دیوبندی تھے اور مختلف مذہبی اجتماعات سے خطاب بھی کیا کرتے۔ 10ویں صدر جنرل پرویز مشرف اولڈ دہلی میں آباد سادات گھرانے کے چشم و چراغ تھے۔ پرویز مشرف سنی سید تھے۔ ممنون حسین آگرہ سے ہجرت کر کے پاکستان آباد ہوئے اور وہ اہل سنت والجماعت تھے۔ صدر عارف علوی پاکستان کے وہ اکلوتے حکمران ہیں جو غیر مقلد اور اہل حدیث ہیں۔ عارف علوی قریشی النسل ہے اور ان کا شجرہ نسب
सैयदना हजरत अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से जा मिलता है, जबकि मौजूदा सदर आसिफ अली जरदारी के हवाले से आपको पहले ही बताया जा चुका है। अफवाज पाकिस्तान के कमांडर इन चीफ के मसलक की बात करते चलें तो अयूब खान, यहया खान, जनरल ज़ियाउल हक और परवेज मुशर्रफ के बारे में आप पहले जान चुके हैं। 65 की जंग के दौरान जनरल मोहम्मद मूसा खान आर्मी चीफ थे। जनरल मूसा का कोयटा की फारसी स्पोकन शिया हजारा बरादरी से ताल्लुक था। याद रहे कि जनरल मोहम्मद मूसा खान को उनकी वसीयत के मुताबिक ईरान के शहर मशहद में वाक़िया हजरत इमाम रज़ा के मज़ार के अहाते में असूदा खाक किया गया। बिल तरतीब छठे, 7वें, 9वें, 10वें, 11वें, 12वें और 14वें आर्मी चीफ जनरल गुल हसन खान, जनरल टिका खान, मिर्जा असलम बेग, आसिफ नवाज जंजुआ, जनरल वहीद काकर, जनरल जहांगीर करामत, अशफाक परवेज खयानी और जनरल रहील शरीफ सारे के सारे सुन्नीउल अकीदा मुस्लिम थे। हमारे साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के हवाले से मनफी प्रोपेगेंडा किया गया कि वो कादियानी हैं। मौलाना राशिदी के मुताबिक घक्कर की बाजवा फैमिली से मैं एक अरसे से मुतारिफ हूँ। जनरल कमर जावेद बाजवा पर कादियानी होने का इल्जाम सरासर झूठ है। मैं उनके वालिद को जाती तौर पर जानता हूँ। ये बाजवाओं में से वाहिद बाजवा फैमिली है जो कादियानी नहीं है। हमारे मौजूदा सिपहसालार जनरल हाफिज आसिम मुनीर अहमद सादात घराने से हैं और वो सुन्नी सैयद हैं। कम लोग जानते हैं कि वो रावलपिंडी के देवबंदी मदरसे से हाफिज हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आप हमारे मौजूदा सिपहसालार जनरल सैयद आसिम मुनीर के दिलचस्प हकाइक जानना चाहते हैं तो यहाँ ऊपर क्लिक करें। इमरान खान के फैमिली बैकग्राउंड पर वीडियो देखने के लिए यहाँ नीचे और नाजिया हसन की मुकम्मल कहानी आपको यहाँ मिलेगी। वीडियो को लाइक और शेयर करें, इलेक्शन बॉक्स सब्सक्राइब कर लें और हमारी वीडियोस देखते रहें।